हालेलुया। दोस्तों, आप सभी लोग तैयार हैं कलाम खुदा के लिए, कलाम खुदा को सुनने के लिए, खुदावंत के कलाम की सच्चाइयों को सुनने के लिए, जिंदा खुदा के मुंह के कलमे को सुनने के लिए, खुद खुदा को सुनने के लिए आप भरपूर तरीके से तैयार हैं। हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां। जो कि बहुत ही खूबसूरत दुआ की गई बेटे दाइम के लिए। मैं आप लोगों से भी पर्सनली रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपनी पर्सनल दुआओं में जो शख्सी दुआएं हैं, आपकी अकेले में जो दुआ करते हैं उसमें बेटे को रखिएगा। और हमारा ईमान ये है कि जब कलाम नाजिल होता है तो शिफाएं बंटना शुरू हो जाती हैं। जिंदा खुदा जब खुलता है तो बेटा दाइम जैसा बंदा भी खुदावंद यीशु मसीह के नाम से शिफा पाता है। हालेलुया। तो दोस्तों, आज हम खुदावंत के एक अजीम भेद के बारे में सीखेंगे, जो कि एक खुला भेद है, हमसे बिल्कुल भी ना वाकफी उससे नहीं है और ना ही हमें होनी चाहिए। मैं आपसे कुछ पूछूंगा, आप मुझे कुछ बताइएगा। आज मैं आपसे सीखूंगा और आप मुझसे सीख के जाएंगे, और हम दोनों को सिखाने वाला रूहुल कुदुस होगा, जो खुदा खुद है। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है, मजमून है, वो है बपतिस्मा। आप बचपन से जानते आ रहे हैं कि बपतिस्मा है क्या। शॉर्टली मैं आपको बता दूं कि नए सिरे से पैदा होने का मतलब है बपतिस्मा। तो मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा, आप हाथ खड़ा करके जवाब दे सकते हैं, बोल के जवाब दे सकते हैं, जैसा आप चाहें। किस किस ने बपतिस्मा लिया है? एक जवानी वाला, वेरी गुड। और बचपन वाला किस किस ने लिया है? बचपन वाले दो। याद रखिएगा दोस्तों, किताब मुकद्दस में लिखा है खुदा एक ही है, खुदावंद भी एक ही है, और बपतिस्मा भी एक ही है। बचपन में जो होता है वो बरकत है, मखसूसियत है। अगर आप उसके ऑल्टरनेटिव कोई रखते हैं चीज, उसको बैप्टिज्म कहते हैं, तो याद रखिएगा ये बाइबल के खिलाफ है। चाहे फिर वो कोई भी हो, बाइबल से उत्तम और बड़ा कोई भी नहीं है। तो मैं आपके सामने किताब मुकद्दस के कुछ ऐसी बातें पेश करूंगा, आपके सामने सभी कुछ क्लियर हो जाएगा। बैप्टिज्म लफ्ज जो है, बपतिस्मा लफ्ज जो है, आप इब्रानी जुबान में जब पढ़ते हैं तो इब्रानी जुबान में इसका मतलब आता है बैप्टिजो। सॉरी, यूनानी जुबान में इस लफ्ज का मतलब है, यूनानी जुबान में जो ये लफ्ज दिया जाता है वो है बैप्टिजो। और हिब्रू यानी कि ओरिजिनल मतन के अंदर जो लफ्ज दिया जाता है वो है मिकवा। अब मिकवा और बैप्टिजो लफ्ज के जब आप मतलबों को देखते हैं, इन लफ्जों के मतलब क्या है, इन लफ्जों के मतलब को देखते हैं तो आपके सामने एक आता है धोना, दूसरा है रंगना, तीसरा है डबोना, चौथा है गुस्ल देना, और पांचवा है सर से लेके पैरों तक आपको पानी के अंदर डीप कर देना। गो के जब आप देखते हैं कि बपतिस्मा लेने का मतलब हमारे सामने 5 लफ्जों में आता है। गुस्ल लेना, धोना, रंगना हमारी बहनें बाखूबी वाकिफ हैं। जब दुपट्टे को रंगा जाता है तो वो पूरे का पूरा डिप होता है उस पानी के अंदर, उस कड़ाह के अंदर। वो ऊपर से लेकर नीचे तक काफी बार धोया जाता है, आप सभी बाखूबी वाकिफ हैं। उसके बाद डबोने का मतलब भी यह है कि ऊपर से लेकर नीचे तक किसी चीज को पानी के अंदर डुबो देना। तीसरे लफ्ज का मतलब है कि गुस्ल करना। जब हम सभी गुस्ल करते हैं बाइबल मुकद्दस के मुताबिक, तो याद रखिएगा हम ऊपर से लेकर नीचे तक भीग जाते हैं। तो जब किसी पैदा होते हुए बच्चे को, 8 दिन के बच्चे को हम ये अमल में लाएंगे तो वो क्या होगा? वो या तो गोते खागा के खांसता रहेगा, या बीमार हो जाएगा, या फिर मर ही जाएगा। तो इसका मतलब है कॉमन सेंस का जब इस्तेमाल किया जाए, तो कॉमन सेंस का इस्तेमाल किया जाए तो ये चीज बच्चों के लिए है ही नहीं, ये प्रैक्टिकल, ये अमल बच्चों के लिए है ही नहीं। मैं आपसे कोई बाइबल की आयत कोट नहीं कर रहा आपको, जब आयतें कोट करूंगा फिर तो आप झट से समझ जाएंगे। लेकिन कॉमन सेंस की बात है, ये लफ्ज का मतलब ही आपको बता देगा कि ऊपर से नीचे तक डुबो देने का मतलब है बपतिस्मा, जो कि एक जवान बंदा ही कर सकता है। एक जवान बंदा ही इसको अमल में ला सकता है। अब हमारी आयतें मुकद्दसा जो है कि बपतिस्मा जो है, इसका मतलब है कि नए सिरे से पैदा होना, रूह और पानी के साथ। रूह और पानी के साथ आप सभी ने बपतिस्मा लिया। रूह और पानी के साथ पैदा होने का क्या मतलब है? रूह के साथ पैदा होने का क्या मतलब है, और पानी के साथ पैदा होने का क्या मतलब है? या फिर पानी के साथ यह है कि हम जब पानी में डुबकी लगाते हैं
गोता लेते हैं, बपतिस्मा के प्रोसेस को पूरा करते हैं, तो खुदाए रूह कुदुस हम पर नाजिल होता है, जैसे हमें अक्सर किताब मुक़द्दस में भी बताया जाता है, और उसके बाद हम अक्सर मूवीज में भी देखते हैं कि ये अमल जो है हमारे सामने आता है। उसके बाद हम देखते हैं अगली आयत में लिखा है, जो जिस्म से पैदा हुआ वो जिस्म है, जो रूह से पैदा हुआ वो रूह है। इट मीन्स कि जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हम जिस्मानी है या रूहानी? हम रूहानी हो जाते हैं। अब रूहानी होने का मतलब क्या है? दोस्तों इन्हीं दो, जी जय यीशु, बहुत खूबसूरत बात। इन्हीं दो आयतों को आज हम देखेंगे, सीखने की कोशिश करेंगे कि इन लफ्जों का मतलब क्या है, इन आयात का मतलब क्या है। किताब मुकद्दस हमें फरमाती है कि जब तुम बपतिस्मा लेते हो तो तुम रूह और पानी से पैदा हो जाते हो। वो कि जिस्म से जो पैदा हुआ वो जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ वो रूह है। अब बपतिस्मा जो है ये कोई बच्चों का खेल है ही नहीं। बपतिस्मा जो है ये कोई बच्चों का खेल नहीं है, किसी बच्चे को दे दिया और चलो भाई ठीक है आप मसीह हो गए। कुछ लोग कहते हैं कि हम बच्चों को इसलिए बपतिस्मा देते हैं कि अगर वो मर गया तो फिर वो मसीह है या किसी गैर कौम में है। ये कैसे कैसे अजीबो गरीब वाहियात किस्म के सवाल किए जाते हैं। उनसे बंदा सवाल करे कि हमारे जो दूसरी कौमों के बहन भाई हैं, हमारे मुसलमान बहन भाई हैं, हमारे हिंदू बहन भाई हैं, उनके बच्चे अगर पैदा होकर मर जाएं, माँ के पेट में कई लोग मर जाते हैं बच्चे, तो वो कहां जाएंगे? याद रखिएगा दोस्तों, बच्चों के लिए खुदावंद यीशु मसीहा खूब फरमाते हैं कि बच्चों को मेरे पास आने दो, इन्हें मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसों ही की है, इनमें कोई गुनाह नहीं पाया जाता। बहुत खूबसूरत बात है। जब बच्चा पैदा होता है, हमारे इस्लामी बहन भाई उनके बच्चे के कान में क्या देते हैं? अजान को देते हैं। तो हमारा जब बच्चा पैदा होता है हम क्या करते हैं? आज अब देखिएगा कि बचपन से बच्चों की जब परवरिश ना की जाए तो आज बेटी आरजू जैसे केस हमारे सामने आते हैं। वो किसी का कसूर नहीं है, वो मैं आपको बाइबल में से बताऊंगा वो कसूर है किसका। और ये आगे भी होगा, ये पहले भी होता रहा है, आगे ज्यादा होगा, पहले इससे कई ज्यादा होता रहा है, अभी कुछ नहीं है, और इन फ्यूचर भी आगे होगा। मेरे साथ भी होगा, आपके साथ भी होगा। आपको मुझे तैयार रहना चाहिए। तो दोस्तों याद रखिएगा, बपतिस्मे का मतलब है आप एक जंग लगी हुई है और जंग के अंदर दाखिल हो गए। अब एक बच्चे को जब आप बपतिस्मा देते हैं तो वो कैसे जंग के अंदर लड़ेगा? बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि जैसे रोमियो के खता में आप देखते हैं कि जब बपतिस्मा पानी के अंदर आप जाते हैं वो घोर की मानिद है, वो कब्र की मानिद है। आप यीशु मसीह के साथ कब्र में चले जाते हैं, और जैसे यीशु मसीह पानी में से बाहर आए और आप भी पानी में से बाहर आते, तब आप जिस्मानी नहीं रहते बल्कि रूहानी हो जाते हैं। आपकी जिंदगी पलक झपकते जस्ट लाइक दैट चुटकी की तरह बदल जाती है। आप हालते जंग में आ जाते हैं, आप शैतान इब्लीस के सामने खड़े हो जाते हैं। कईयों को बपतिस्मा हमारे पासवान नंबर बढ़ाने के लिए दे देते हैं, जबरदस्ती बपतिस्मा दे देते हैं। ना उन्हें कुछ पता होता है, ना उन्हें कुछ इल्म होता है। बच्चों को भी शौक होता है देखकर बपतिस्मा लेने का, ये नहीं पता होता कि उस बच्चे को भी मार डाला और खुद भी मर गए। वो बच्चे को हालते जंग में बिना असलाह के, बिना वेपन के छोड़ दिया, जो कि बाइबल मुकद्दस के अंदर रूहानी हथियारों के बारे में लिखा हुआ है। तो दोस्तों याद रखिएगा, बपतिस्मा कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, ये एक ऐलाने जंग है। बपतिस्मे से आप मसीही नहीं होते। मसीही आप तब होते जब यीशु मसीह पर ईमान लेकर आते हैं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, मुकद्दस पतरस से खुदावंद पूछते हैं तू मेरे बारे में क्या कहता है? तू कहता है खुदाए रूह कुदुस, तू खुदाए कुदूस का बेटा यीशु मसीहा है। तो दोस्तों खुदावंद फरमाते हैं ये बात खून और गोश्त ने नहीं बल्कि मेरे बाप की तरफ से जो रूह है। जब आप यीशु मसीह को खुदा का बेटा मानते हैं, खुदा का रूह ही वो बात कर रहा होता है। आप नहीं कह सकते, ना मैं कह सकता हूं। जिस्मानी इंसान वो कह ही नहीं सकता, वो रूहानी इंसान कहेगा। बपतिस्मा लेने का मतलब है कि आप हालत जंग के अंदर आ गए। अब इंजील की मुनादी करने से आपको कोई नहीं रोक सकता। अब आप इसे करते जाएंगे, और याद रखिएगा लानतें, मुसीबतें, बीमारियां और तमाम आजमाइशें आपके सर के ऊपर होंगी। बपतिस्मे का मतलब है कि आप हालत जंग में आ चुके हैं।
اب روح اور پانی سے پیدا ہونے کا مطلب کیا ہے؟ آپ اور میں کیسے پیدا ہوئے ہیں؟ ماں اور باپ کے ملاپ سے آپ اور میں پیدا ہوئے. مینو وچ گناہ دے جمیا میری مائی. ہم گناہ کی پیدائش ہیں، گناہ سے پیدا ہوئے. یاد رکھیے گا دوستو، اگر باغ عدن میں پھل نہ کھایا جاتا جو کہ نافرمانی کو شو کرتا ہے، تب ہم اس طرح پیدا نہ ہوتے. اب جب پیدا ہوئے اس سرزمین کے اوپر، تو کتاب مقدس فرماتی ہے، بچوں کے لیے میں ایک بار بات سکپ کر گیا، کہ بچے جو ہیں اگر وہ بچپن میں مر جائیں بنا بپتسمہ کے، اور یاد رکھیے گا ان کے اوپر کسی قسم کی سزا نہیں ہے، کیونکہ انہیں نہیں پتا کہ گناہ کیا ہے، وہ پاکیزہ ہوتے ہیں. خداوند نے کہا بچوں کو میرے پاس آنے دو، اور ہمیں بھی کہتا ہے کہ گناہ میں بچے بنے رہو، گناہ میں ایسے رہو کہ تمہیں پتہ ہی نہیں ہے گناہ ہوتا کیا ہے، نہ کرو، گناہ سے بچ کر رہو. تو دوستو یاد رکھیے گا، بچوں کے اوپر یہ منسلک نہیں کیا گیا، بچوں کے لیے مخصوصیت اور بچوں کے لیے برکت اور دعائیں کی جاتی ہیں. اب جب ہم بڑے ہو کر بپتسمہ لے لیتے ہیں تو ہم روح اور پانی سے پیدا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم ماں اور باپ جسم کی خواہش سے پیدا ہوئے ہیں. کیا بائبل مقدس میں لکھا ہے جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے. بپتسمہ لینے کے بعد جب آپ روحانی ہو جاتے ہیں، جب آپ جنگ کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، یاد رکھیے گا ہماری جنگ بھی خون اور گوشت سے نہیں، اس جسم سے جنگ ہے ہی نہیں، وہ بھی روحانی ٹولوں کے ساتھ ہے، روحانی فوجوں کے ساتھ ہے، جو زمین پر بھی ہیں اور آسمان پر بھی ہیں، دوسرے آسمان پر. اب یاد رکھیے گا جسم سے جو پیدا ہوا وہ جسم ہے، جیسے آپ اور میں پیدا ہوئے. اب جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر کوئی شارٹلی بتانا چاہے تو وہ بچا سکتا ہے کہ روح سے پیدا ہونے کا مطلب کیا ہے. جو جسم سے پیدا ہوا یعنی آپ اور میں ماں باپ کی خواہش سے پیدا ہوئے، اور جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے. جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے. آپ اور میں سمجھتے ہیں کہ جب ہم یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں، خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، تو ہم روحانی ہو جاتے ہیں. جب بپتسمہ لیتے ہیں، یاد رکھیے کہ یسوع مسیح نے جب بپتسمہ لیا تھا، فوراً ہی وہ بیابان میں گیا، جنگ شروع ہو گئی. فوراً ہی بیابان میں گیا اور جنگ شروع ہو گئی. بپتسمہ لینے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد آپ کو منادی کرنا لازم القول ہے. جب آپ کے پاس تعلیم ہی نہیں ہوگی، زبردستی پکڑ کے کسی کو بپتسمہ دے دیں گے، وہ کیا تعلیم دے گا کسی کو؟ اس کو تو خود کچھ نہیں پتا. تو بچوں کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لفظ بپتسمہ ہی اس کی صاف صاف ایک صفائی پیش کر دیتا ہے کہ یہ بڑوں کے لیے ہے. اب یاد رکھیے گا جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے، جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے. غور سے سنیے گا، یہ کتنا عظیم کام، یہ کتنا بڑا کام، یہ ایسا کام جو 4200 مذاہب کے اندر کسی کو نہیں دیا گیا، صرف آپ کو اور مجھے دیا گیا ہے. یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے. اب آپ اور میں جب روح سے پیدا ہوتے ہیں تو یسوع مسیح کس سے پیدا ہوئے؟ یسوع مسیح کس سے پیدا ہوئے؟ روح القدس کی قدرت سے، وہ روح سے پیدا ہوئے. اب آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ کچھ کلیئر ہو رہا ہے؟ جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے، لیکن جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے. جب تک تو روح سے پیدا نہ ہوگا، پانی سے پیدا نہ ہوگا، تو خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. یہ جسم خدا کی بادشاہی میں جا نہیں سکتا. اس کو جلالی بننا پڑے گا، اس کو روحانی بننا پڑے گا. اس کے لیے اس جسم کو یسوع مسیح کی طرح پیدا ہونا پڑے گا. سمجھ رہے ہیں آپ کہ روحانی ہونے کا مطلب کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. خداوند آپ کو اور مجھے یہ شرط دیتا ہے کہ آپ میرے وسیلہ سے میری جگہ پر جنگ لڑیں، آپ میری تعلیم کو، میری انجیل کی منادی کو آگے پھیلائے. کیا وہ کرنے کو خود نہیں تھا کر سکتا؟ جدو گناہ ہاں کیتے نے تو میرا کام بھی سانو ہی کرنا ہے. یاد رکھیے گا جب ہم پہ مصیبتیں آتی ہیں تو یہ مت سوچئے گا میں مسیحی ہوں اس لیے آتی ہیں. اپنے گناہوں پر غور کیجئے گا تو ہمیں پتہ چلے گا یہ سارے ہمارے کرتا دھرتا ہی ہیں جو ہمیں آگے بھگتنے پڑیں گے. مسیحیت کے اندر گو کہ اپنی سولی اٹھاؤ اور چلو. سولی اس لیے اٹھانا ضروری ہے کیونکہ ہمارے گناہ ہی بہت زیادہ ہیں. مقدس سلیمان امثال کی کتاب میں کہتے ہیں خداوند اگر میں اپنے گناہوں کو ترازو میں تولوں تو میں تیرے سامنے کھڑا ہونے کے بھی لائق نہیں ہوں. وہ مقدس تھا، ہم مقدس سلیمان جیسے نہیں ہیں.
تو یاد رکھیے گا دوستو، اگر آپ گناہ پر گناہ کرتے ہیں، اگر آپ گناہ پر گناہ کرتے ہیں، اگر آپ گناہ پر گناہ کرتے ہیں، تو خدا آپ کی بالدار کھوپڑی کو چیر ڈالے گا. آپ کتے کی مانند، آپ سور کی مانند، جو ایک پاک چیز میں آتا ہے لیکن پھر ناپاکی میں چلی جاتی ہے، کتے کی مانند جو اپنی کئی کر کے اسی کو چاٹتا ہے. خداوند فرماتا ہے جب تو بار بار گناہ کرے گا میں تیری شکل نہ دیکھوں گا. لیکن اگر تو گناہ نہیں کرتا، اگر تو میری راہوں پر چلتا ہے، اگر تو کلام خدا کو پڑھتا، سیکھتا اور اسے آگے پیش کرتا ہے، تو موسیٰ سے بھی بڑا، سلیمان سے بھی بڑا، داؤد سے بھی بڑا، کیونکہ تو خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لایا ہے. ہاللیلویہ. دوستو یاد رکھیے گا، جب آپ روحانی ہو جاتے ہیں، یہ شرف کہیں نہیں بخشا گیا کائنات میں کسی کو بھی. آپ اور مجھے بخشا گیا کہ جو روح سے پیدا ہوا وہ روح کو، کہ اب ہم جسم سے پیدا ہوئے. یسوع مسیح کو قبول کیا، ایمان لائے، بپتسمہ لیا، اب روح سے پیدا ہو گئے. جیسے یسوع مسیح پیدا ہوئے ویسے آپ اور میں پیدا ہو گئے. میں آپ کو اور زیادہ آسانی سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. روح سے پیدا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم پیدا ہوتے ہیں ماں اور باپ کے تخم سے، ہمارے اندر خون بھی ماں اور باپ کا آپ سبھی جانتے ہیں. ہمارے اندر جراثیم بھی ماں اور باپ کے، جو انہوں نے گناہ کیے ہوتے ہیں وہ بھی میراث میں ہمارے اندر. پانی بھی گناہ والا، خون 5 چیزوں سے مل کر بنتا ہے: وائٹ بلڈ سیل، ریڈ بلڈ سیل، پلازما، پلیٹلیٹس اور واٹر. 5 چیزوں سے مل کر پانی اینڈ میں، اس لیے کیونکہ روانگی کے لیے. ریڈ بلڈ سیل اس لیے خون لال رہے. وائٹ بلڈ سیل اس لیے وہ ڈیفینسنگ سیل ہے، آپ کو بیماریوں سے بچاتے ہیں. پلیٹلیٹس اور پلازما اس لیے کیونکہ وہ بھی ایک بڑا کردار رکھتے ہیں جسم کے اندر. اور خون ہی جسم کی جان ہے، خون ہی جسم کی جان ہے. جب آپ دیکھتے ہیں خون ہمارے اندر کس کا آ گیا؟ ماں اور باپ کے ملاپ کا. گو کہ ان کی میراث میں ہم نے جو جو پایا وہ سب ہمارے اندر آ گیا. ناپاکی بھی ہمارے اندر آ گئی. لیکن دوستو جب آپ ہوش سنبھالتے ہیں، کتاب مقدس کے اندر بپتسمہ کس ایج میں لینا چاہیے؟ برے صغیر ایشیا، پاکستان، ہمارے ملک کے اندر حاکموں کے تابع رہیں. حاکموں نے کہا بچہ اگر 18 سال کا عقل سنبھالتا ہے تو 18 سال میں بپتسمہ لینا چاہیے. یاد رکھیے گا دوستو، حاکموں کے تابع رہنا بھی خدا نے ہمیں کہا ہے، اور یہ بھی ایک اپنے آپ میں ہی عبادت ہے. تو اب ذرا سنیے گا کہ جسم سے جو پیدا ہوا اس کے اندر خون بھی ماں باپ کا، جسم کے اندر جو پیدا ہوا پانی بھی ماں باپ کا، جسم کے اندر پیدا ہوا عادتیں بھی ماں باپ کی، جسم کے ساتھ جو پیدا ہوا سارے کام جو گناہ ماں باپ نے کیے وہ بھی آگے ٹرانسفر ہو گئے. لیکن جب روح سے پیدا ہوتے ہیں، آپ اور میں جب اپنے گناہوں کو دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس کے اندر کیسے یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے مر گیا، کیسے یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کے لیے کوڑے کھائے، کیسے یسوع مسیح نے ہمارے لیے اذیتیں، مصیبتیں اور لعنتیں، بیماریاں اپنے اوپر لے لی، کمزوریاں اپنے اوپر لے لی، پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم کتنے گناہگار ہیں. تب خدا کا روح ہمارے اندر ہو کر کام کرتا ہے، آہیں بھر بھر کے رلاتا ہے کہ خدا مجھے معاف کر. اب میں منادی کروں گا، پہلے بپتسمہ لوں گا، روحانی ہوں گا، ماں اور باپ کو چھوڑ کر میں تجھ سے پیدا ہوں گا، کیونکہ میں تیری میراث ہوں، میں باپ ابراہیم کی میراث ہوں، میں یسوع مسیح کا خادم، یسوع مسیح کا دوست، یسوع مسیح کا شاگرد. میں ماں باپ کے تخم سے نہیں بلکہ خدا کے تخم، خدا کے بیج، خدا کے کلمے سے پیدا ہوا. ہاللیلویہ. میرے یسوع کے لیے ایک بار زوردار تالیاں. دوستو یاد رکھیے گا، جب آپ روح سے پیدا ہوتے ہیں تب آپ کے ماں باپ کا آپ کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں ہوتا. پیدا ہونے میں آپ کی میراث باپ ابراہیم کی بن جاتی ہے، آپ کی میراث زندہ خدا کی بن جاتی ہے، آپ کی میراث الوہیم کی بن جاتی ہے. آپ کا باپ خدا خود ہو جاتا ہے، آپ کی ماں خدا خود ہو جاتی ہے، آپ کا بیٹا، آپ کی بھائی اور آپ کا بہن بھی خدا خود. ایک عزیز جتنے رشتہ دار ہیں وہ سب خدا بن جاتے ہیں. خدا ہر ایک رشتے میں آپ کو سمو لیتا ہے. بائبل مقدس میں لکھا ہے اگر تیری ماں تجھے چھوڑ جائے
तेरा बाप तुझे छोड़ जाए, तेरी बहन तुझे छोड़ जाए, तेरा भाई तुझे छोड़ जाए, तेरा दोस्त तुझे छोड़ जाए, तेरा अजीज तुझे छोड़ जाए, तेरा पड़ोसी तुझे छोड़ जाए, तेरा कुलीग तुझे छोड़ जाए, हर एक इंसान तुझे छोड़ जाएगा, हर एक इंसान तुझे छोड़ जाएगा, लेकिन मैं तुझसे दस्तबरदार ना होऊंगा। माँ अपने शीरखार बच्चे को छोड़ जाएगी, दूध पिलाते बच्चे को छोड़ जाएगी, मैं तुझे कभी ना छोड़ूंगा, मैं तुझे दस्तबरदार ना होऊंगा, क्योंकि मैंने तुझे पैदा किया। तू माँ बाप का तो बेटा है, उससे ज्यादा मेरी औलाद है। हालेलुया। आप अजीम लोग हैं। आप रूह से पैदा जब होते हैं, आप जमीनी माँ बाप से नहीं बल्कि खुदा से पैदा हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, अफसोस की बात यह है कि जब हम रूह से पैदा होते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, तो हमारी गुनाहों की क्वांटिटी, तादाद जो है वो पहले से ज्यादा हो जाती है। हम बपतिस्मा लेकर ज्यादा गुनाह में फंस जाते हैं, हम बपतिस्मा लेकर उल्टा चलना शुरू हो जाते हैं। तो याद रखिएगा, फिर लानतें आती हैं हम पर, फिर लानतें मुसीबतें आती हैं हम पर। जब हम खुदा के हुक्मों को तोड़ना शुरू कर देते हैं, बपतिस्मा लेने के बाद, रूहानी होने के बाद, खुदा के बेटियां बेटे होने के बाद, तब हमारे साथ होता क्या है? आज जो चल रहा है न्यूज में, वही हमारे साथ होता है और हमारी औलाद के साथ होता है। मैं आपके सामने एक इस्तबात पढ़ूंगा, गौर से सुनिएगा। इस्तिश्ना की किताब, जिनके पास किताबें मुकद्दस है वो निकाल सकते हैं। मुकद्दस मूसा की मुआरफत लिखी गई, खुदावंद खुदा की पाक शरीयत, खुदावंद खुदा का पाक कलाम, इस्तिश्ना की किताब, जहां पर फरमाबरदारी और नाफरमानी का किस्सा है। 28वां बाब और उसकी 30वीं से 32वीं आयत तक ऑनवर्ड पढ़ता चले जाऊंगा। सुनिएगा गौर से, अब सुनिएगा गौर से और सोचिएगा कि कहीं ये आपके साथ या मेरे साथ तो नहीं हो रहा। तो अगर हो रहा है तौबा कीजिए, नहीं हो रहा तो खुदावंद का शुक्र अदा कीजिए और खुदावंद के कलाम को सीने से लगाइए। सुनिएगा 30वीं आयत से, औरत से मंगनी तो तू करेगा। ऊपर हेडिंग है नाफरमानी के नतायज। जब आप खुदा के कलाम को नहीं पढ़ेंगे, नहीं जपेंगे, दिल में नहीं रखेंगे, तो तब खुदा आपके साथ करेगा क्या? खुदा करेगा क्या? गो के हमारी हरकतों की वजह से ये होगा, लेकिन खुदा यहां बोल रहा है, सुनिएगा, खुदा करेगा क्या? औरत से तू तो मंगनी करेगा, लेकिन दूसरा उससे मुबाशरत करेगा। तू घर बनाएगा पर उसमें बसने ना पाएगा, तू पाकिस्तान लगाएगा पर उसका फल इस्तेमाल ना करेगा। तेरा बैल तेरी आंखों के सामने ज़िबाह किया जाएगा पर तू उसका गोश्त ना खाने पाएगा। तेरा गधा तुझसे जबरन छीन लिया जाएगा और तुझको फिर ना मिलेगा। तेरी भेड़ें तेरे दुश्मनों के हाथ लगेंगी और कोई ना होगा जो तुझको बचाए। अब सुनिएगा 32वीं आयत बड़े गौर से। तेरे बेटे और बेटियां दूसरी कौम को दी जाएंगी, तेरे बेटे और बेटियां दूसरी कौम को दी जाएंगी और तेरी आंखें देखेंगी, तेरी आंखें देखेंगी और सारे दिन उनके लिए तरसते तरसते रह जाएंगी। सारा दिन अपने बच्चों के लिए उन्हें देखेंगी जरूर, लेकिन देखते देखते क्या होंगी? तरस जाएंगी। तेरा कुछ बस नहीं चलेगा। ये जो हो रहा है, ये किसकी गलती है? ये किसी की गलती नहीं है, और जिसकी होगी खुदा उसे छोड़ेगा नहीं। लेकिन याद रखिएगा, यह जिंदा खुदा क्या फरमाता है? अगर तू मेरी नाफरमानी करेगा, अगर तू मेरी नाफरमानी करेगा तो तेरे बेटे बेटियों को मैं पकड़ के गैर कौमों में दूंगा। तू देखेगा जरूर लेकिन कुछ कर ना पाएगा। दोस्तों याद रखिएगा, शीशे का एक रुख मत देखा करें। वो शीशा जितना सामने से चमक रहा होता है, कभी पीछे देखिएगा उतना गंदा पेंट किया होता है उस पे, पीले कलर का, बत्थे से कलर का। हमेशा कलामे खुदा को पढ़ें, आपको दुनिया में होती हुई सारी सच्चाइयां नजर आएंगी। ये हो क्या रहा है हमारे ही बच्चों के साथ? कभी 2-2 साल के बच्चे मार दिए जाते हैं, कभी नदियों में फेंक दिए जाते हैं। क्यों हो रहा है? जब कलामे खुदा को पढ़ेंगे नहीं। हमारे गैर अक़वाम के भाई, बच्चे पैदा होते हैं, उनके कानों में अजान देते हैं। हम अपने बच्चों के साथ क्या करते हैं? हम अपने बच्चों के साथ क्या करते हैं? हमने अपने बच्चों को कब 2-2 घंटे 3-3 घंटे इस कलामे खुदा का, इस बीज का अपने बच्चों के अंदर बोया?
یاد رکھیے گا دوستو، جب یہ چیزیں نہیں ہوتی تب یہی چیزیں کام آتی ہیں سامنے. ہم اپنے بچوں کو دیکھیں گے ضرور. کتاب فرماتی ہے، خدا فرماتا ہے تو دیکھے گا لیکن تو ترس جائے گا، کچھ کر نہ پائے گا. کیا پتا ہو خدا نے وہاں غیر قوم میں کوئی کام لینا ہو. میں ایک ایسی پرسنل ایک فیملی کو جانتا ہوں جو غیر قوم میں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں سر ہمیں نہیں آنا، ہمیں مسیحیوں کے اندر نہیں آنا. کیا پتا ہو خدا نے مجھ سے یہیں پر کام لینا ہو. ان کا ایک بچہ ہوا، ان کا 2 بچے ہوئے، ان کے 3 بچے ہوئے، جتنے بچے ہوئے سب کے سب مسیحی آج وہ غیر قوموں کے اندر یسوع کے نام کی مرادی کر رہے ہیں. ہاللویا. ہماری حرکتوں کی وجہ سے گناہ سرزد ہوتا ہے، لیکن خدا یہ ہمت اور طاقت رکھتا ہے کہ اس لعنت میں سے برکت کو پیدا کرے، اس گناہ میں سے جزا کو پیدا کرے، اس موت میں سے زندگی کو پیدا کرے، اس لعنت کے اندر میں سے برکت کو پیدا کرے. تو دوستو یاد رکھیے گا، روح اور پانی سے پیدا ہونا لازم القول ہے. روح اور پانی سے پیدا ہونا لازم القول ہے، ورنہ ہمارے ساتھ ہوگا کیا. آج کل ایک اور چیز ہے جو ہم میں بہت زیادہ ہے. مقدس یوحنا عارف کی معرفت لکھا گیا، یسوع مسیح کا مکاشفہ، اس کا 21واں باب اور اس کی 8ویں آیت سے پڑھوں گا. ٹو دی پوائنٹ بات کروں گا. یہ دوسری آگ کی بات ہو رہی ہے، دوسری موت کی بات ہو رہی ہے، دوزخ کی آگ کی بات ہو رہی ہے. سب سنیے گا. دوزخ کی آگ میں جائے گا کون مگر بزدلوں. بزدل وہ جو خدا کو پہلی بات تو اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے، دوسری بات دوسروں کے سامنے پیش نہیں کرتے. بزدل ڈرتے ہیں اور دوسرا شرماتے ہیں. وہ کہاں جائیں گے؟ دوزخ کی آگ میں. مگر بزدلوں اور بے ایمانوں اور گھنونے لوگوں اور خونیوں اور حرام کاروں اور جادوگروں. کتنے لوگ ہیں جو اپنے پہاڑ گنج کے اندر جادوگروں کو جانتے ہیں؟ بہتیرے لوگ جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. یاد رکھیے گا دوستو، جادوگر کے بارے میں کتاب مقدس خدا خود فرماتا ہے کہ وہ دوزخ کی آگ میں جائے گا. اگر آپ میں سے اور مجھ میں سے کوئی کتاب مقدس کا مطالعہ کرتا ہے تو وہ جا کے جادوگر کو بتائیے کہ اے میرے بیٹے جادوگر، اے میرے دوست جادوگر، اے میرے بڑے بھائی جادوگر، اے میرے چھوٹے بھائی جادوگر، توبہ کر لے، توبہ کر لے، ورنہ خدا تجھے چیرنے کو نہیں چھوڑے گا. پہلے تو مارے گا، اس کے بعد پھر تجھے دوزخ کی آگ میں ڈالے گا، جہاں تیرا کیڑا کبھی نہ مرے گا اور تیرے جلنے کا دھواں عبدالآباد اٹھتا رہے گا. یاد رکھیے گا، دانیل کی کتاب میں لکھا ہے سارے ہی زندہ کیے جائیں گے مردے، کچھ حیات ابدی کے لیے اور کچھ ذلت اور رسوائی ابدی کے لیے. پیچھے پرانے عہد نامے میں بتا دیا گیا. کچھ کی عزت ہوگی، وہ زندگی ابدی پائیں گے، اور کچھ ذلت اور رسوائی اور ہمیشہ کی آگ میں جلنے کے لیے زندہ کیے جائیں گے. مریں گے وہ بھی نہیں، رہیں گے زندہ لیکن درد کو محسوس کرتے رہیں گے. تو دوستو آگے لکھا ہے حرام کارو، جادوگروں اور بت پرستوں. آج ہمارے بہتیرے گھروں میں بت پرستی بھی ہے. جو روح اور پانی سے پیدا ہوا اس کا بت پرستی سے کوئی لینا دینا نہیں. چاہے وہ کیلنڈر کی شکل میں بت پرستی ہو، کاغذ کی شکل میں بت پرستی ہو، چونے کے پتھر کی شکل میں بت پرستی ہو، جیسی بھی بت پرستی ہو، خدا فرماتا ہے کہ وہ دوزخ کی آگ میں ہی جائے گا. اب آپ جتنا 19-20 کرتے رہیں وہ آپ کی مرضی ہے، ہمارا کام تھا بتانا. اور آگے لکھا ہے اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل کے اندر ہوگا. یہ دوسری موت ہے. پہلی موت جو آپ خود مریں گے، اور دوسری موت جو خدا دوزخ کی آگ میں ڈالے گا. جو جھوٹے ہیں، یہ پکڑنے والا ہر کوئی سچا نہیں ہوتا. اس کو پکڑ کے آپ کو بہتیرے لوگ جھوٹ کھلا رہے ہوں گے، سکھا رہے ہوں گے، پلا بھی رہے ہوں گے، لیکن جب آپ اسے پڑھتے ہی نہیں تو آپ کو اور مجھے کیا پتا ہو یہ کیا کہتا ہے. آپ کو تو یہی لگے گا اس نے 40 سال 50 سال محنت کی، اس کی 60 سال عمر ہے، 60 سال کا تجربہ ہے، خدا کا بڑا اچھا بندہ ہے، خدا کا بڑا سورما ہے. ہم اسی بات کو لے کر ان پر ایمان لاتے ہیں اور آخر میں ہمارے ساتھ بہت برا ہوتا ہے. یہ پڑھیے، یہ بلڈ شیڈ سے بھری ہوئی ہے، یہ خون کے دبوں سے بھری ہوئی ہے، خون کی ندی، خون کے جھیل اور خون کے سمندر پر تیرتی ہوئی آپ کے اور میرے گھر کے اندر پڑی ہوئی ہے. آخر میں یہی چلا چلا کر گواہی دے گی میرے کار پیسہ انہیں تو میں نے کھولیا بھی نہیں، اس نے مجھے پڑھا بھی نہیں. یہ کلام ہی یسوع مسیح نے کہا میں دنیا پر الزام لگانے نہیں آیا، ایک ہے الزام لگانے والا، وہ خود خدا کا کلمہ، خود خدا کا کلام جس کو آپ نے مانا ہی نہیں. تو دوستو خدا کا کلام 2 ٹوک ہے، اس میں کوئی لچک نہیں ہے.
ये आपको एक अल्फाज दे देगा, दैट्स इट। हाँ की जगह हाँ और ना की जगह ना, 19-20 करके हमें नहीं बताइएगा कि नहीं ऐसा नहीं वैसा, ये निशान था, ये निशान होगा, ये वो था, पहले पढ़े लिखे नहीं थे इसलिए बुद्ध बनाए गए। नो। क्या पहले मछेरे जो थे, मुकद्दस पतरस जो थे, क्या वो अनपढ़ थे? वो अनपढ़ ही थे। आपको पता है मछेरे बंदे से 10 कदम दूर वैसी बदबू आती है, वैसी बदबू आती है। एक महसूल लेने वाला, टैक्स लेने वाला जो रोमी सरदार का बंदा है, सारे ही नकम्मे, सारे ही नठल्ले और सारे के सारे चोटी के गुनाहगार, शायद आपसे और मुझसे ज्यादा गुनाहगार होंगे वो। लेकिन याद रखिएगा, याद रखिएगा, जब आपका खुदा, मेरा खुदा गुनाहगारों को चुनता है, वो गुनाहगार रहने नहीं देता। जब नादानों को चुनता है, नादान रहने नहीं देता। नापाकों को चुनता है, नापाक रहने नहीं देता, बल्कि रूह से और पानी से बपतिस्मा देकर अपनी मिरास बनाता है और कहता है मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, आज तुम मुझसे पैदा हुआ, मैं तेरा बाप हूं। हालेलुया। दोस्तों, खुदा का तुकम हम हर एक में होना चाहिए। खुदा का तुकम है ये कलाम है खुदा, खुदा का बीज अगर आपके अंदर नहीं तो शयातीन की नस्लें आपके अंदर राज करेंगी। और अगर खुदा का तुकम, खुदा का बीज आपके अंदर है तो शैतान की जरूरत नहीं आपके सामने आए, दूर से ही देख के यीशु के नाम में भाग जाएगा। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे। मैं चाहता हूं कलाम है खुदा के लिए, यीशु मसीह के लिए एक बार जोरदार तालियां। आइए दोस्तों, हम अपने सरों को झुकाएंगे, खुदावंद के सामने मुनाजातें रखेंगे, खुदावंद के सामने अपनी इल्तिजाएं पेश करेंगे। दोस्तों याद रखिएगा, बाइबल मुकद्दस में लिखा है जब कलाम खुदा नाजिल होता है तब शिफाएं बंटना शुरू हो जाती हैं। आइए खुदावंद के सामने अपनी मुनाजातों को रखें, अपने दिलों को खोलिए। खुदावंद आपका खुदा, मेरा खुदा इन तमाम मुसीबतों से हमें छुड़ाने की कुदरत रखता है। कदूस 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 आसमानी जिंदा खुदा बाप तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ जलाली अब्बा तेरा शुक्र अदा करते हैं क्योंकि अब आप तू ही पैरों भर का खालिक और मालिक है। आसमानी अब्बा तू ही यहोवा यरी है जो मुहैया करता है, तू ही यहोवा निस्सी है जो कौमों का झंडा है, तू ही यहोवा राफा है जो शिफा का मंबा और मबदा है। आसमानी बाप तू ही यहोवा शालोम है जो तसल्ली का खुदा है, तू ही यहोवा एल शदाई, एदोनाई, यहोवा एलोहीम खुदा बाप। आसमानी बाप तू ही आफताबे सदाकत है जिसकी किरणों में शिफा है। खुदावन तू ही हमारा याह यानी निजात देने वाला खुदा, एल यानी एलोहीम खुदा। आसमानी अब्बा तू ही ऐसा खुदा है जो जंग में अजीम है, जो है खुदावन माबूदों का माबूद, खुदाओं का खुदा, इलाहों का इलाह, उस्तादों का उस्ताद, वजीरों का वजीर, बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदावंद है। आसमानी बाप तू ला तब्दील खुदा है, आजकल और अब तक यकसा खुदा है। खुदा तो ला मुबद्दल कलाम है, तेरा कलमा यसु अल मसीहा तेरा बेटा है। खुदावंद अल्फा और ओमेगा और अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा, शुरू और अंजाम है। आसमानी बाप तेरे सामने मुनाजातें पेश करते हैं, इल्तिजाएं पेश करते हैं, दुआएं पेश करते हैं। खुदावंद हमें तमाम बदियों से बचा और है खुदावंद आज का कलाम है खुदा हमारे लिए बाइस से बरकत हो। अगर हम बपतिस्मा ले चुके तो है खुदावंद हमें रूह और सच्चाई से पैदा होने का मतलब और अच्छे तरीके से समझा ताकि हम गुनाह से बचे रहें, पाक रहें और तेरा पाक रूह कुदुस हम में बराजमान हो और हम तेरे काम को आगे पेश करें। आसमानी अब्बा मैं दुआ करता हूँ आज के कलाम खुदा के लिए वो सबके दिलों में घर करे और ये कलाम खुदा ये अपने बच्चों को सिखाने वाले हों। खुदा मैं तेरे बेटे मुश्ताक के लिए दुआ करता हूँ। खुदा जो अनस्पोकन प्रे है, खुदा जो भी तंगी तकलीफ है, जो भी है खुदा मसले मसाइल है, जो भी है खुदावंद दुश्वारी है, वो सब की सब तेरे यीशु नाम में दूर हो। लेकिन ऐ खुदावंद मैं जानता हूं तू कहता है क्या है मेरे बेटे, जा तूने अपने ईमान से शिफा पाई लेकिन अब गुनाह ना करना वरना 7 गुना ज्यादा बीमारियां, लानतें, बदरूहें तुम्हारे अंदर होंगी। ऐ खुदावंद अक्सर औकात होता है हम शिफाओं को ले तो लेते हैं, तुझसे नेमतों को भी ले लेते हैं, फजीलतों को भी ले लेते हैं, बरकतों को भी ले लेते हैं, तब तुझे भूल जाते हैं। ऐ खुदावंद हमें हर वक्त तू अपने साथ रखने की कुव्वत और दनाई और अकल अता फरमा। आसमानी बाप मैं दुआ करता हूँ एक बार फिर से तेरे बेटे
दाइम के लिए खुदावंद उसे अपनी पनाह में रखना। खुदावंद तेरे बेटे अल्फ्रेड के लिए दुआ करता हूँ कि दिन ब दिन खुदावंद इंप्रूवमेंट की हालत में तेरा बेटा होता चला आ रहा है। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद एक बार फिर से तू उसे अपने पैरों पे खड़ा करो। खुदावंद इस मंच को संभालने की ताकत और कुदरत अता फरमा। आसमानी बाप मैं दुआ करता हूँ जितने लोग यहाँ मौजूद हैं खुदावंद जो नहीं बता पाए उनकी बीमारियों पर खुदावंद मुझसे ज्यादा तू जानता है, क्योंकि तूने इनकी सूरतें अपनी हथेली पर खोद रखी हैं। आसमानी बाप अपनी तमाम दुआओं से खुदावंद, अपने तमाम फजल से, तमाम रहम से, तमाम शरीयत से, तमाम खुदावंद अपने कलाम खुदा से इनको हील करना। खुदावंद आखिर में बेटी आरजू के लिए दुआ करता हूँ खुदावंद जिस मुसीबत में है खुदावंद अपने जोरे बाजू से उसे छुड़ाना। आसमानी अब्बा इन तमाम दुआ मुनाजात इल्तिजाओं को मांग ले तो तेरे ही प्यारे बेटे यीशु मसीहा के नाम से आमीन। खुदावंद की सिखाई दुआ में सब शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ़ करते हैं तू हमारे कर्ज हमें मुआफ़ कर। हमें आजमाइश में न डाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत खुदा के तमाम मुक़द्दसीन के साथ हो, खुदा के तमाम बेटे बेटियों के साथ हो, खासकर शहर यरूशलेम और मुल्क इज़राइल के साथ हो। आसमानी बाप एक बार फिर से दुआ करता हूँ इस पाक मजमा के लिए, पाक महफिल के लिए, जितने लोग यहाँ मौजूद हैं खुदावंद सब के सब ब्लेस्ड हैं। खुदावंद मैं जानता हूँ जितनी मुनाजातें इल्तिजाएं दुआएं तुझसे मांगी तूने अपने यीशु नाम में कबूल की, और खुदावंद अपने हैकल मुक़द्दसा के ज़ख़ीरा खाना से तमाम शिफाओं को खोल कर खुदावंद हमें सौंप दिया। आसमानी अब्बा एक बार फिर से इन तमाम दुआओं को मांग ले तो तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से आमीन। जय यीशु दी, हर जय यीशु दी। हालेलुया। ओह माशाअल्लाह।